गन्ने के काश्तकारों की आखिरकार सुनी गई। चनियोट की शुगर मिल्स में क्रशिंग शुरू। 3 मिल्स के बाहर ट्रैफिक रवानी बेहतर बनाने के लिए इक़दामात। काश्तकारों के मसाइल हल करने के लिए खुसूसी सेल भी कायम। भवाना की रमजान शुगर मिल में भी क्रशिंग शुरू। कमालिया की शुगर मिल ने भी गन्ना खरीदना शुरू कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में एसी गुलाम मुस्तफा जट समेत दीगर की शिरकत। फैसलाबाद की शुगर मिल्स में सरकारी यकीन दहानी के बावजूद क्रशिंग का आगाज न हो सका। क्रशिंग सीजन के दौरान ट्रैफिक रवानी के लिए इक़दामात। सीटीओ फैसलाबाद की शुगर मुल्जिमान को हिदायत जारी। गन्ने की मुंतकिली के लिए डबल ट्रॉली के इस्तेमाल और ओवरलोडिंग से रोक दिया। मसरूफ शाहराहों पर ट्रॉलियां पार्क न करने की हिदायत। फैसलाबाद की कारोबारी बरादरी की परेशानी दो चंद। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1% इजाफा कर दिया। शरह सूद 15 से बढ़कर 16% पर पहुंच गई। महंगाई मजीद बढ़ेगी। मईशत का पहिया जाम होगा, मौसमी माहिरीन के खदशा। सुई नॉर्दर्न कंपनी का ई बिल के इजरा का फैसला। कंपनी ने सार्फिन का रिकॉर्ड जमा करना शुरू कर दिया। मुस्तकबिल में बिल्स की ताखीर समेत दीगर मसाइल खत्म हो जाएंगे। डिवीजन में मनमानी कीमतों पर यूरिया खाद की फरोख्त का मामला। स्पेशल ब्रांच ने मुलव्विस 48 दुकानों की लिस्ट कमिश्नर को भिजवा दी। फैसलाबाद की 15, झंग की 26, चनियोट की 4 और टोबा की 3 दुकानें शामिल। कमिश्नर की मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ के लिए कोशिशां हैं। एसपी लालपुर डिवीजन हाफिज कामरान असगर की सिटी 41 से गुफ्तगू। साबिक नायब सदर बार उस्मा सिंधु का क़वानीन पर अमल दरामद पर जोर। मारूफ आलिम दीन सैयद हसन मुजीब कहते हैं, इस्लाम ने ख़वातीन के एहतराम का हुक्म दिया है। हमारी सोसाइटी में इसके बारे में बहुत ज़्यादा सेंसिटाइज करने की ज़रूरत है। लोगों को ये एहसास दिलाने की ज़रूरत है कि हम एज अ मुस्लिम, एज अ इंसान, एज अ कम्युनिटी, एज अ सोसाइटी इन चीज़ों को किसी सूरत टॉलरेट नहीं कर सकते। आज तक कोई इस डोमेस्टिक वायलेंस पे कानून तो बने हैं, लेकिन किसी को सवाए एक तेजाब फेंकने के छोटे छोटे वायलेंस में किसी को पनिश नहीं किया जाता। खवातीन पर किसी भी किस्म का तशद्दुद और किसी भी किस्म की ज़रब लगाते कतर इस्लाम उसकी इजाज़त नहीं देता। हमारा जो इस्लाम जानवर पर जुल्म करने का नहीं कहता, तो वो कब इस बात की इजाज़त देगा कि आप किसी की बहन पर या किसी पर आप तशद्दुद करें। पीटीआई का हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च आखिरी मरहले में दाखिल। कारकुनान पुरजोश। फैसलाबाद से खिलाड़ी कप्तान की कॉल पर तैयार। मियां फरूख हबीब की क़यादत में काफिला रावलपिंडी रवाना। तांदियावाला से एहसन रियासतियाना की क़यादत में काफिला रवाना हुआ। कमालिया से भी कारकुनान की बड़ी तादाद एमएनए रियासतियाना की क़यादत में रावलपिंडी रवाना। लालिया में एमपीए तैमूर अमजद लाहली के डेरे पर कारकुनान की बैठक। काफिले की सूरत में जलसा गाह पहुंचेंगे। लालिया में साबिक एमपीए मेहर इम्तियाज अहमद लाहली की सियासी सरगर्मियां तेज। जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। साबिक नाज़िम सांगड़ा सादात सैयद इखलाकुल हसन शाह साथियों समेत जोधी ग्रुप में शामिल। मुस्तकबिल में सियासी तौर पर इकट्ठे चलने पर इत्तेफाक। पंजाब कांस्टेबलरी बटालियन 4 के 33 एहलकार स्पेशल ड्यूटी से गैर हाजिर। एहलकारों को फैसलाबाद से लॉन्ग मार्च ड्यूटी पर रावलपिंडी भेजा गया था। गैर हाजिर एहलकारों के खिलाफ रिपोर्ट बटालियन कमांडर को इंसाल। रिपोर्ट में सख्त कार्रवाई की सिफारिशात। चनियोट में मछली का शिकार करने के शौकीन अफराद के लिए खुशखबरी। महकमा फिशरीज ने दरियाए चिनाब में पॉइंट्स मुख्तस कर दिया। डेप्यूटी कमिश्नर फारूक रशीद ने इफ्तिताह किया। यौमिया 100 रुपए लाइसेंस फीस देकर मछली पकड़ी जा सकेगी। डेप्यूटी कमिश्नर टोबा ने अशिया जरूरिया की कीमतें मुकर्रर कर दी। 20 किलो आटे का थैला 1295 रुपए, 10 किलो का 648 रुपए में मिलेगा। कार्रवाई का इंदिया। रवा माली साल के 4 माह में मुल्की बरामदात में 7.35% इजाफा। जुलाई से अक्टूबर 21 खरब 31 अरब 77 करोड़ 60 लाख रुपए की बरामदात। फैसलाबाद के बरामद कुनिंदगान के रिपोर्ट पर तहफ्फुज़ात।
کہتے ہیں کہ ریکارڈ پرانا ہے، اگلے 4 ماہ ٹیکسٹائل برآمدات کی صورتحال خوفناک ہوگی۔ پنجاب پولیس میں بھرتیاں، اگلے مرحلے کا آغاز 30 نومبر سے ہوگا۔ فیصل آباد اور ٹوبہ سمیت 21 اضلاع میں بھرتیاں ہوں گی۔ بھرتی بورڈ تشکیل، ڈیپٹی کمانڈنٹ پی سی میاں ادریس فیصل آباد بورڈ کے چیئرمین، ایس ایس پی آپریشنز عبداللہ احمد سیکرٹری مقرر۔ ٹوبہ الیکشن کمیشن نے عمارت کی تعمیر کے لیے صوبائی حکومت سے جگہ خرید لی۔ جھنگ روڈ پر ایک کینال جگہ خرید کر ملکیت کا بورڈ آویزاں، غیر قانونی تعمیر یا قبضے کی صورت میں کارروائی کی وارننگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے ایم پی اے چودھری ظہیر الدین کی ملاقات، حلقے کے مسائل، ترقیاتی اسکیمز اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ احساس راشن اور صحت کارڈ پروگرامز کا دائرہ کار وسیع کرنے کا عزم۔ 27 نومبر سے رجکوٹ میں گرو نانک کبڈی میلے کا آغاز، ایونٹ میں نیشنل اور انٹرنیشنل کھلاڑی شرکت کریں گے۔ پی ٹی آئی ایم پی اے ملک عمر فاروق کی پریس کانفرنس، بابا گرو نانک کپ کو ورلڈ کپ سے بڑا ایونٹ قرار دیا۔ ڈیپٹی کمشنر جھنگ محمد ارشد بھٹی کا تھانہ سٹی کا دورہ، ایس ایچ او شاہد امیر قادری نے پھول پیش کیے۔ ڈیپٹی کمشنر نے تھانے کا جائزہ لیا، علاقے میں امن و امان پر بریفنگ لی۔ سی ای او فیصل آباد انڈسٹری اسٹیٹ منظر علی جاوید کا تبادلہ، تنویر جبار کو نیا سی ای او فیڈمک تعینات کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ تنویر جبار اس سے قبل ممبر وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم تعینات تھے۔ نعمان علی کو اے سی جڑوالا تعینات کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ احمد سعید منج کے تبادلے کے بعد اسسٹنٹ کمشنر کی سیٹ خالی تھی۔ فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس میں کنسٹرکشن، انٹیریئر اور فرنیچر پر میٹنگ، ممبر مریم وقار نے چیمبر کو کاروباری خواتین کے لیے بہترین پلیٹ فارم قرار دیا۔ جی ایم کسٹمر سروسز فیسکو اطرت حسین کی ریٹائرمنٹ تقریب، ڈی جی کمرشل چودھری خالد محمود نے اہتمام کیا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز ملک تحسین اوان اور سی ای او فیسکو چودھری بشیر احمد کی خصوصی شرکت۔ گوجرا میں متحدہ جمعیت اہل حدیث کی پیغام پاکستان کانفرنس، ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری، مولانا احسان عالم سمیت تمام مسالک کے علماء کی شرکت۔ اتحاد امت کو وقت کی بڑی ضرورت قرار دیا گیا۔ 9ویں سالانہ 2 روزہ رنگا رنگ فیصل آباد لٹریری فیسٹیول، پہلی نشست تلاوت کلام پاک سے آغاز، ثقافتی اقدار اور نئے زمانوں کی دستک پر گفتگو، اصغر ندیم سعید، مصدق ذوالقرنین، ڈاکٹر عارفہ، سیدہ زہرا، سارہ حیات، ناہید آپا اور شیبہ عالم نے اظہار خیال کیا۔ لٹریری فیسٹیول کا دوسرا سیشن کتاب جو تجھ سے عہد وفا استوار رکھتے ہیں کے نام، مشہور شاعر فیض احمد فیض کی بیٹی منیزہ ہاشمی نے والد کے خطوط اور یادگار لمحات بارے بتایا۔ مکالمہ سیشن میں اصغر ندیم سید نے اپنی زندگی میں آنے والی تبدیلیوں پر اظہار خیال کیا۔ شعری نشست میں مشہور شاعر رحمان فارس، افتخار عارف، کشور ناہید، خالد مسعود، عباس تابش اور دیگر نے کلام پیش کیے اور حاضرین سے خوب داد سمیٹی۔ فیصل آباد چیچا بوگڑا 254 میں نور الاسلام مسجد اور مدرسہ کیمپس 2 کا افتتاح۔ افتتاحی تقریب میں ابو احمد پیر مقصود مدنی، ڈاکٹر افتخار حسین نقوی سمیت اہل علاقہ کی شرکت۔ نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ جھنگ میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام 3 روزہ فہم قرآن کلاس، ضلعی امیر میر قاسم، مہر حسین جاوید، ڈاکٹر عبدالجبار، مہر فرید مکھیانہ سمیت دیگر کی شرکت۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے اپنے قلوب کو قرآنی تعلیمات سے منور کیا۔ اسامہ بن زید پبلک ہائی اسکول فیصل آباد میں سائنس نمائش، طلبہ نے شاندار معزز بنا کر پیش کیے۔ ڈائریکٹر منیر اشرف، اساتذہ اور والدین نے سراہا۔ جھنگ کی یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز میں خوبصورت جانوروں کی نمائش، طلبہ کی پالتو جانوروں کے ساتھ شرکت۔ وائس چانسلر نسیم احمد سمیت دیگر نے حوصلہ افزائی کی۔
جھانکی یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز میں نیزہ بازی مقابلے، شہر بھر سے ماہر گھڑ سواروں کی شرکت، صاحبزادہ خواجہ غلام محی الدین، مہر عامر، مہر نوید، مہر نیاز انجم سمیت دیگر نے مہارت کے جوہر دکھائے۔